अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इनपुट टेली से आपसे मुखातब। आज मैं अमेरिका का एक बड़ा मशहूर है वाल्ट डिज्नी वर्ल्ड, उसके बारे में चंद बातें आपसे करना चाहूँगा। वाल्ट डिज्नी वैसे तो एक ट्रेडमार्क का अब नाम है, लेकिन बुनियादी तौर पे एक शख्स का नाम था जिसका ओरिजिनल नाम वाल्टर एलिस डिज्नी था। ये शख्स 5 दिसंबर 1901 में शिकागो में पैदा हुआ। इसका वालिद जो था वो उस इलाके में कंट्रैक्टर का काम करता था और इसकी माँ एक स्कूल टीचर थी। ये अपने बहन भाइयों में चौथे नंबर पे था। तो इसके माँ बाप ने गौर किया कि बचपन ही से इसे बहुत शौक था आर्ट का। ये कोई तस्वीरें बनाना, कोई शक्लें बनाना, कार्टून बनाना, ऐसी चीज़ों पे बहुत काम करता था। उन्होंने इसकी हौसला अफजाई की और वक्त के साथ साथ इसका फन और निखर के आ गया। इसने फिर फिल्में बनानी शुरू की। ये कारोबारी आदमी था, ये कार्टूनिस्ट था, आर्टिस्ट था और एनिमेटर था। एनिमेटर जो होता है ना, ऐसा शख्स जो किसी चीज में जिंदगी पैदा कर दे। असल में यूं था कि ये कार्टून लेता, एक बतख है डोनाल्ड डक, उसे बिल्कुल इंसानों की तरह चलाना और वो फिल्म में इस तरह अंदाज में। तो इसने बहुत सी फिल्में बनाई, प्रोड्यूसर भी था ये, जो बड़ी पॉपुलर हुई। इसने और भी बहुत से फिल्मों में, ड्रामों में, टीवी में बहुत सी जगह काम किया और बहुत पैसा कमाया। फिर इसने सोचा कि इतना पैसा कमाने के बाद कोई ठोस काम भी किया जाए। चनाचे इसने लॉस एंजल्स में एक बहुत बड़ी जगह ली, 25,000 एकड़ जगह, और वहाँ एक बहुत बड़ा अम्यूजमेंट पार्क इसने उसकी बुनियाद रखी। ये 1955 की बात है। तो 1955 में इसने पहला अम्यूजमेंट पार्क लॉस एंजल्स में बनाया, डिज्नीलैंड के नाम से। उसके बाद इसने दूसरा अपनी ये फौत हुआ जाके 1966 में। तो अपनी मौत से कुछ पैसे पहले इसने फ्लोरिडा, ऑरलैंडो फ्लोरिडा में कुछ और जगह ली और दूसरे अम्यूजमेंट पार्क की बुनियाद रखी। वो इससे भी बड़ा था। पहला जो था वो 25,000 एकड़ था, जो दूसरा इसने किया वो 27,520 एकड़ रकबे पर, जिस पर इसने अम्यूजमेंट पार्क की बुनियाद रखी। ये अम्यूजमेंट पार्क जो था ना, इसमें इसने जानवरों को बिल्कुल इंसानों की तरह चलते हुए दिखाया और उसी तरह बोलते चालते, और यही इसका कमाल था, यही इसका फन था। इसने जहाँ ये सब कुछ किया, इसने जो फर्म बनाई डिज्नीलैंड, वो इसने अपने भाई के साथ मिलकर बनाई। इसका भाई कारोबारी मामलात देखता था और ये जो फन था, ये फन पे काम करता था। वो जमा तफरीक करना, कारोबार का सारा काम उसका काम था। जो टेक्निकल वर्क था ना, वो इसके जुम्मे था। चनाचे सारी फैमिली उसकी शेयर होल्डर भी थी। इसके 2 बच्चे थे, एक बेटी डायना और एक बेटा शैरून। डायना जो थी ना, वो शेयर होल्डर थी, डायरेक्टर थी, लेकिन इत्तेफाक की बात है कि डायना कभी फील्ड में नहीं आई, वो कभी प्रेस में सामने नहीं आई, कभी उसने इजहार ही नहीं किया कि मैं भी इसकी डायरेक्टर हूँ या मेरा इससे कोई ताल्लुक भी है। 80 में अपने बाप की वफात के कोई 15-20 साल बाद उसने मोस्टली अपने शेयर जो थे ना, वो बेच के उस फर्म से अलग अख्तियार कर ली। अब उस वक्त तक जब उसने अलग अख्तियार की, वाल्ट डिज्नी एक बड़ी मशहूर फर्म बन गई थी, एक ऐसा ट्रेडमार्क कि जो हर बंदा जानता था। ये ट्रेडमार्क इस कदर पॉपुलर हो गया
کہ بہت سے لوگ جانتے ہی نہیں تھے کہ والٹ ڈزنی جو تھا وہ ایک چلتا پھرتا جیتا جاگتا بندہ تھا۔ وہ سمجھتے تھے یہ ایک ٹریڈ مارک کا نام ہے اور اس کے پیچھے کوئی انسانی نہیں، صرف نام ہے ایک ٹریڈ مارک کا۔ جو اس کی بیٹی ڈیریانا، اس کے بچے اسکول میں جاتے تھے، اسکول میں کبھی ایک دو دفعہ ذکر ہوا تو انہوں نے کہا والٹ ڈزنی ہمارے نانا تھے، اور یہ جو کام انہوں نے کیا ہے، یہ اینیمیشن فلمیں ہیں یا یہ اسٹوڈیو انہوں نے بنایا، والٹ ڈزنی برڈ بنایا، یہ سارا انہی کی محنت کا نتیجہ ہے۔ تو لوگ ہنستے تھے، کہتے تھے کیا بات کرتے ہو، والٹ ڈزنی تو بندہ ہے ہی کوئی نہیں، وہ تو ایک ٹریڈ مارک ہے۔ چنانچہ ان بچوں کو انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ خاصا زور لگانا پڑتا لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ نہیں، وہ صرف یہی نہیں کہ وہ ٹریڈ مارک ہے، بلکہ وہ جیتا جاتا شخص تھا جس نے اس کی تخلیق کی ہے، جو اس کا بانی تھا، اور جو آج تک بھی دنیا میں اسی حیثیت سے جانا جاتا ہے کہ وہ والٹ ڈزنی کا کریٹر ہے۔ اس نے اسے باقاعدہ شکل دی ہے، اسے باقاعدہ لوگوں میں انٹروڈیوس کرایا ہے، لیکن یہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہوتا ہے۔ بعض اوقات آپ کا ٹریڈ مارک آپ سے زیادہ لمبا سفر طے کر لیتا ہے، آپ سے بہت آگے نکل جاتا ہے۔ چنانچہ یہی والٹر جو تھا، اس کا والٹر ایلس ڈزنی کا یہی المیہ تھا کہ اس کا نام وہ جو برانڈ کے طور پہ تھا وہ بہت زیادہ پاپولر ہو گیا، اور وہ اتنا پاپولر نہیں رہا، چنانچہ لوگ اسے والٹ ڈزنی کو ایک ٹریڈ مارک ہی سمجھتے رہے۔ چنانچہ اس کے اپنے بچوں کو بھی لوگوں کو یہ یقین دلانے میں بڑی مشکل پیش آئی کہ نہیں، والٹ ڈزنی ایک ٹریڈ مارک نہیں، ہمارا جیتا جاگتا نانا تھا جس نے اپنے نام پہ وہ فرم بنائی تھی، جو آج بھی لوگوں میں اٹریکشن کا باعث ہے۔ آج بھی بچے والٹ ڈزنی کے جتنے کارٹون ہیں بڑے ذوق شوق کے، بچے کیا، میں نے دیکھا بڑے بھی بیٹھے ہوتے ہیں، کارٹون بچوں کے نام پہ لگتے ہیں، لیکن بڑے بھی سارے کام چھوڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں اور ان کارٹونوں کو پوری طرح انجوائے کرتے ہیں۔ تو والٹ ڈزنی ایک بہت بڑا کام کر گیا ہے، اور آج اس ٹریڈ مارک پہ، ڈزنی پارک کے نام پہ، دنیا بھر میں بڑی جگہ میں نے دیکھا ہے، چین میں، فرانس میں، ابھی حال ہی میں میرا بیٹا ہو کے آیا، وہاں ڈزنی لینڈ کا اس نے چکر لگایا، بہت بڑا ڈزنی لینڈ ہے، بڑا شاندار۔ تو وہ دنیا میں کئی جگہ اب ڈزنی لینڈ باقاعدہ ڈیولپ ہو رہے ہیں، گو اسی کی طرز پہ ہو رہے ہیں جس طرح وہ ہے بنیادی جو سب سے پہلے لاس اینجلس میں کھولا گیا تھا، لیکن بہرحال ہر ایک کی اپنی حیثیت ہے۔ تو آج کی انفارمیشن یہی والٹ ڈزنی کے بارے میں تھی کہ والٹ ڈزنی صرف ایک کریکٹر نہیں، ایک جیتا جاگتا انسان ہے جس کی محنت کا سبب ہے یہ والٹ ڈزنی۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔